चीफ जस्टिस साहब का ये मानना था कि लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये एक पब्लिक इम्पोर्टेंस का केस नहीं है। हमारे एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा का जो ओपिनियन था वो ये था कि पहले भी होती रही है और अब भी होनी चाहिए, लेकिन कोर्ट बज़ाहिर बज़िद थी कि नहीं होनी चाहिए और जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने उनका ओपिनियन ये था कि ये पब्लिक इम्पोर्टेंस का केस है और इसकी लाइव स्ट्रीमिंग होनी चाहिए। कोर्ट इस वक्त बर्खास्त है और वो दोबारा कन्वीन होगी। हमारा कहना ये है कि देखें, ये जो केस है नैब अमेंडमेंट्स का, ये वो केस है जिसके खान साहब, इमरान खान साहब उसके विक्टिम हो भी सकते थे, उसके बावजूद हमने चैलेंज किया। एक तरफ तो ये अरबों रुपयों का खेल है जिससे को कभी भी ये नहीं कहा जा सकता कि ये पब्लिक इंटरेस्ट का केस नहीं है। यहाँ पे खान साहब को जो इजाज़त है कोर्ट्स की डिसीजंस के मुताबिक ही कि उनको पेश किया जाए, और सुप्रीम कोर्ट ने उनको ये फैसिलिटी भी दी कि वो वीडियो लिंक के ज़रिए आके अपने केस का दिफा कर सकें। यहाँ पे जो मज़ाक़खेज़ बात है कि एक तरफ हुकूमत ने चैलेंज किया हुआ है इन अमेंडमेंट्स को, और इसमें 14 दिन का रिमांड है, और दूसरी तरफ ऑर्डिनेंसेस, इस वक्त केस चल रहा है, उन्हीं का केस चल रहा है, और दूसरी तरफ ऑर्डिनेंसेस जारी किए हैं कि जिसमें कि रिमांड पीरियड को 14 दिन से बढ़ाकर 40 दिन कर दिया गया है। अब ये शो करता है, ये जाहिर करता है कि हुकूमत बिल्कुल उसको कुछ पता नहीं है। ज़ाहिर है फॉर्म 47 की हुकूमत होगी, कठपुतली हुकूमत होगी, उसको क्या पता है कि क्या हो रहा है। न उनके पास आवाम की सपोर्ट है, न उनके जहन काम कर रहे हैं, और ना उनमें वो अखलाकी कुव्वत है जिससे कि वो चीज़ों को अच्छी तरह से देख सकें और इस किस्म के मुतज़ाद पोजीशंस ना लें जिसमें कि कोर्ट में वो कुछ मुकदमा दाखिल किया हुआ है और ऑर्डिनेंस के ज़रिए उसको दूसरी तरफ ले जा रहे हैं। मकसद बुनियादी क्या है? मकसद ये है कि इमरान खान को किस तरह से हमने सज़ा देनी है, उसको कितनी ज़्यादा तकलीफ़ हमने देनी है। बात सिर्फ इसी की है। ये ना पब्लिक के लिए वो है कोई वो दे रहे हैं, कोई इजाज़त दे रहे हैं कि आप जो है तो आप की इंटरेस्ट में ये नहीं है, मुल्क की इंटरेस्ट में नहीं है। ये सारा कुछ जो भी हो रहा है ये बुनियादी तौर पे एक शख्स के लिए सारे कवानीन भी बदले जा रहे हैं। पूरा जो, अगर आप नवाज शरीफ की जो कल की परसों की तकरीर भी देखें तो जो बुनियादी शख्स है, एक ही इस पाकिस्तान की सियासत एक ही शख्स के गिर्द घूम रही है और वो है इमरान खान। पाकिस्तान के अवाम ने 8 फरवरी को अपना फ़ैसला दे दिया। जिस तरह से कल इद्दत केस में हुआ, आपको सबको मालूम है कि कितना मज़ाक़खेज़ एक रवैया अख्तियार किया गया, और जो जजमेंट देनी थी वो नहीं दी कि जो एक्यूज़ है उसने जज पे जो है एतराज़ किया। और भाई हम एतराज़ तो हम भी बहुत कर रहे हैं, हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कई एतराज़ात जमा कराए हैं, उसकी तो कोई सुनवाई नहीं है। देखें, जिस तरह के हालात बनाए जा रहे हैं ये एक बहुत ख़तरनाक खेल खेल रहे हैं। इस वक्त मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है, जो मुल्क में एक सियासी अदम इस्तेहकाम है, जो अभी बजट आने वाला है उसमें लोगों की चीखें निकल जाएंगी। इनको कोई परवाह नहीं है, क्योंकि ये तो किसी की दुबई में जायदादें हैं, किसी की लंदन में हैं, किसी की पेरिस में हैं। ये इन लोगों ने तो अपने सब कुछ बमाए अहलो अयाल बाहर भेजे हुए हैं। यहाँ पे सिर्फ पाकिस्तानी और सिर्फ एक इमरान खान यहाँ पे मौजूद है। अगर इमरान खान चाहता तो बड़ी आसानी से इस मुल्क से बाहर जा सकता था, और सारा ये जो एक फसाड है, ये जो एक सियासी बुनियादों में बनाए हुए केसेस हैं, इन सब से छुटकारा मिल जाता। लेकिन जब आप इस धरती के हो और एक ऐसा लीडर जो कि इस मुल्क के अवाम के लिए लड़ रहा है, अगर वो जेल में बैठा हुआ अपनी ज़ाती कोई उसने वो नहीं किया,
وہ صرف پاکستان کی عوام کے لیے ادھر بیٹھا ہوا ہے، جیل میں بیٹھا ہوا ہے، لیکن وہ بالکل کمپرومائز نہیں کر رہا، کیونکہ اس کا کمپرومائز پورے پاکستان کو کمپرومائز، پاکستان کے آنے والی نسلوں کو کمپرومائز کرنے کے مترادف ہوگا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس ملک میں انصاف کا بول بالا نہ ہو، عدالتیں مختلف طریقوں سے فیصلے دے رہی ہوں، مختلف معیار ہوں، تو اس ملک میں نہ تو کوئی انویسٹ کرے گا، اور جو اپنے ملک کے لوگ ہیں وہ بھی یہاں سے اپنے پیسے لے کے اور ملک سے باہر چلے جائیں گے۔ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ ملک کی مفاد کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، اور صرف ایک شخص کو سزا دینے کے لیے، اس کے اصولوں کو سزا دینے کے لیے یہ سب کچھ، یہ ناٹک رچایا جا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آپ دیکھ لیں، الیکشن ٹریبیونلز دیکھ لیں، ان کو سوٹ ہی نہیں کرتا کہ یہ فیئر اور فری ججز لگائیں، کیونکہ سارے پاکستان نے دیکھ لیا ہے کہ جس طرح سے فارم 45 سے فارم 47 کا سفر تھا، اس میں کیا ہوا۔ یہ جو ملک قرضے میں ڈوبا ہوا ہے، وہ اس لیے ڈوبا ہوا ہے کہ یہاں پہ جو پارلیمنٹ میں لوگ ہیں وہ عوام کے منتخب کردہ نہیں ہیں، ان میں سے اکثریت یہ وہ لوگ ہیں جو کہ لائے گئے ہیں، اور جو لوگ لائے جاتے ہیں وہ صرف کچھ خاص طبقوں کا اور اپنا وہ خیال رکھتے ہیں، ان کو کوئی ملک کی پرواہ نہیں ہے، ان کو عوام کی پرواہ نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان جس نے کہ اربوں روپے لگائے ہیں ایک الیکشن کو کروانے کے لیے، اور ستم ظریفی دیکھیں، جو الیکشن انہوں نے کرایا اربوں روپے خرچ کر کے، اور ایک وہ الیکشن جو کہ تیسری دفعہ پاکستان تحریک انصاف نے کرایا، اور اس کو وہ چیلنج کر رہے ہیں کہ جی آپ نے الیکشن ٹھیک نہیں کرایا۔ یعنی اندازہ دیکھیں، ستم ظریفی دیکھیں کہ وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ نے الیکشن ٹھیک نہیں کرایا۔ یہ ایکسپوز ہو چکے ہیں، اور ہم پارلیمنٹ میں بھی اور مختلف کورٹس میں بھی ہم یہ چیزیں لے کے جائیں گے کہ جس طرح سے ججز کی نامینیشنز کو وہ کیا جا رہا ہے، مینیپولیٹ کیا جا رہا ہے، جس طرح کے آرڈیننسز کے ذریعے ریٹائرڈ ججز کو لایا جا رہا ہے، اپنے من پسند ججز کو لے جایا جا رہا ہے، کیونکہ بھانڈا تو پھوڑ دیا تھا نگراں وزیر اعظم نے، کاکڑ نے، جس میں اس نے کہا تھا کہ آپ فارم 47 کی حیثیت اگر آپ کو معلوم ہو گئی تو آپ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ تو یہ تو سب طے ہے، اب اس میں پردہ ڈالنا ہے اور اس کے لیے من پسند لوگوں کو لگانا ہے۔ دیکھیں، ملک کی جمہوریت کے ساتھ، ملک کے اداروں کے ساتھ، ملک کے ساتھ یہ مذاق، یہ گھناؤنا کھیل نہ کھیلیں۔ ملک پیچھے کی طرف جا رہا ہے، ایک دہائی پیچھے چلا گیا ہے۔ ہمارے سارے اشارے، چاہے وہ معاشی اشارے ہوں یا وہ ہمارے جو سوشل انڈیکیٹرز ہیں، ہیومن رائٹس کی کس طرح سے وائلیشنز ہو رہی ہیں، کوئی چیز بھی آپ اٹھا لیں، اس کو یہ ملک نہیں رہا، یہ راجواڑہ بن گیا ہے۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ گڈ سینس شوڈ پریویل، اور ایک ایسا ماحول کریٹ کیا جائے جس سے کہ جس کو 8 فروری کو پاکستان کے عوام نے الیکٹ کیا ہے، ان کو ان کا مینڈیٹ واپس دیا جائے، اور یہ چوری شدہ مینڈیٹ پہ آئے ہوئے لوگ اس ملک کو نہیں چلا سکتے، کیونکہ ان کے پاس اخلاقی قوت ہی نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ بدقسمتی ہے، کیونکہ یہ جو پبلک انٹرسٹ کا ہے ایشو ہے، جس میں کہ اربوں روپوں کے ہیر پھیر کا اور اربوں روپے کی جو چوری ڈاکے ڈالے گئے ہیں، وہ اگر پبلک انٹرسٹ نہیں ہے تو پھر اور پبلک انٹرسٹ کیا ہوگا؟ عدالتی فیصلہ ہے، ہم اس کی رسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن ہم شاید اس سے ایگری نہیں کرتے۔